जय हिंद। आज की इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे भारत के प्रसिद्ध पुरस्कारों की जानकारी। पुरस्कारों की स्थापना और दिनांकों का निर्धारण विभिन्न कारणों पर निर्भर करता है। यह प्रमुखतः उन क्षेत्रों में प्रमोशन के लिए किया जाता है जिनमें विशेषज्ञता और साहस है। विभिन्न प्रकार के पुरस्कार जैसे कि साहित्य, कला, खेल, विज्ञान और सामाजिक सेवा क्षेत्र में मिलने वाले हैं। पुरस्कार देने का मुख्य उद्देश्य व्यक्ति का या समूह को उनकी उत्कृष्टता के लिए पहचानना और सम्मानित करना है। 1901 नोबेल पुरस्कार। 1901 में पहला नोबेल पुरस्कार दिया गया था जो विज्ञान, साहित्य और शांति क्षेत्रों में उत्कृष्टता के लिए होता है। आइए जानें इन विभागों में पुरस्कार क्यों दिए जाते हैं। फर्स्ट, विज्ञान। इसमें विज्ञान क्षेत्र में उत्कृष्टता दिखाने वालों को सम्मानित किया जाता है, जैसे कि भौतिक विज्ञान, रसायन शास्त्र और तथा चिकित्सा शास्त्र। सेकंड, साहित्य। इसमें वे लोग शामिल होते हैं जो अपने साहित्यिक कामों के माध्यम से मानवता को साझा करते हैं और उन्हें अद्वितीयता में उच्च स्थान पर रखते हैं। थर्ड, शांति। यह पुरस्कार उन व्यक्तियों को मिलता है जिन्होंने बीते साल में विश्व शांति के क्षेत्र में अद्भुत योगदान दिया है। इसके साथ ही नोबेल पुरस्कार उन व्यक्तियों को भी मिलते हैं जो अपने क्षेत्र में अद्वितीयता और उत्कृष्टता के कारण माने जाते हैं। 1929 ऑस्कर अवार्ड। 1929 में पहला ऑस्कर अवार्ड समारोह हुआ था। इस समय विभिन्न श्रेणियों में 12 आदर्शवादी और नृत्यशास्त्र क्षेत्रों के फिल्मों के लिए पुरस्कार बांटे गए थे। विंग्स नामक फिल्म ने पहले बेस्ट पिक्चर और बेस्ट इंजीनियरिंग इंजन के लिए एक कैटेगरी में ऑस्कर जीते। 1954 भारत रत्न। 1954 में भारत रत्न का स्थापना वर्ष था, जिसमें डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी और सरोजिनी नायडू को पहले 3 व्यक्तियों में से चुना गया था। इनमें से प्रत्येक ने अपने योगदान और उनके क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान के लिए यह सम्मान प्राप्त किया। इसके साथ ही इस समय के लोगों ने इन महान व्यक्तियों के समृद्धि और साहित्यिक योगदान को सराहा। 1985 द्रोणाचार्य पुरस्कार। वर्ष 1985 में शुरू किया गया द्रोणाचार्य पुरस्कार खेल और खेल में उत्कृष्ट कोचों को प्रदान किया जाता है। भारत गणराज्य के खेल कोचिंग सम्मान है। यह पुरस्कार द्रोण के नाम पर रखा गया है, जिसे अक्सर द्रोणाचार्य या गुरु द्रोण कहा जाता है, जो कि प्राचीन भारत के संस्कृत महाकाव्य महाभारत का एक पात्र है। 1969 मैन बुकर पुरस्कार। 1969 में बुकर पुरस्कार के लिए विजेता ग्रंथ अड़ालत और अन्य कहानियाँ थी, जिसके लेखक रुस्तम सिंह थे। मैन बुकर पुरस्कार एक अमेरिकी साहित्य पुरस्कार है जिसे सामान्यतः पुरुष लेखकों के उपनाम के रूप में माना जाता है। इस पुरस्कार का सिरा 1969 में शुरू हुआ था और यह वाजपेयी विशेषज्ञ मुख्य प्रशासकीय सहायक प्रोफेसर जॉन एमार्ट द्वारा स्थापित किया गया था। 1961 अर्जुन पुरस्कार। अर्जुन पुरस्कार भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला एक पुरस्कार है जो खेलकूद में उत्कृष्टता प्राप्त करने वाले खिलाड़ियों को सम्मानित करने के लिए है। यह पुरस्कार 1961 से प्रदान किया जा रहा है और इसका नाम भारतीय महाभारत के योद्धा अर्जुन से लिया गया है। 1917 पुलित्जर पुरस्कार। पुलित्जर पुरस्कार संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रतिवर्ष विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्टता के लिए दिए जाने वाले पुरस्कार हैं। इनमें साहित्य, जर्नलिज्म, सामाजिक सेवा, इतिहास, ब्रेकिंग न्यूज़ और विज्ञान आदि शामिल हैं। ये पुरस्कार पहली बार 1917 में स्थापित किए गए थे और इन्हें प्रमुख और प्रमुख उपनिगमों द्वारा संचालित किया जाता है। 1991 व्यास सम्मान। व्यास सम्मान साहित्यिक पुरस्कार है जो पहली बार 1991 में दिया गया था। यह के बिड़ला फाउंडेशन द्वारा सालाना दिया जाता है। इसमें पट्टिका और प्रशस्ति पत्र के साथ हाल ही में 2019 वितरण से 4 लाख का भुगतान शामिल है। 1991 में
یہ رام ولاس شرما کو ان کی ساہتک کرتی بھارت کی پراچین بھاشا اور ہندی کے لیے دیا گیا تھا۔ 1991 سرسوتی سمان۔ سرسوتی سمان کے برلا فاؤنڈیشن دوارا دیا جانے والا ساہتیہ پرسکار ہے۔ یہ سمان پرتی ورش بھارتی سنویدھان کی 8ویں انوسوچی میں درج بھاشاؤں کی میں پرکاشت اتکرشٹ ساہتیہ کرتی کو دیا جاتا ہے۔ یہ کرتی سمان ورش سے پہلے 10 ورش کی اودھی میں پرکاشت ہونے والی کوئی پستک کی ہی ہو سکتی ہے۔ اس سمان میں شال، پرشستی پتر، پرتیک چنھر اور 15 لاکھ روپے کی سمان راشی دی جاتی ہے۔ سرسوتی سمان کا آرمبھ 1991 میں کیا گیا تھا۔ پہلا سرسوتی سمان ہندی کے ساہتیہ کار ڈاکٹر ہری ونش رائے بچن کو ان کی 4 کھنڈوں کی آتم کتھا کے لیے دیا گیا تھا۔ 1969 دادا صاحب پھالکے۔ دادا صاحب پھالکے بھارتی سنیما کے جنک مانے جاتے ہیں۔ انہیں بھارتی سنیما کے پتامہ، فادر آف انڈیا سنیما کہا جاتا ہے۔ انہوں نے 1913 میں بھارتی سنیما کا پہلا فلم راجا ہریش چندر نردیشت کیا تھا۔ اس کے بعد انہوں نے کئی سنیماگرافک کاموں کے مادھیم سے بھارتی سنیما کو مضبوط کیا۔ انہیں 1969 میں پہلا دادا صاحب پھالکے پرسکار سے سمانت کیا گیا۔ 1957 ریمن میگسیسے پرسکار۔ ریمن میگسیسے ایوارڈ فلپائنز کے 7ویں راشٹرپتی ریمن میگسیسے کی یاد میں دیا جاتا ہے۔ اس کی استھاپنا 1957 میں کی گئی تھی۔ سماجک سدھار کے شیتر میں جو اچھا کام کرتا ہے اسے اس پرسکار سے نوازا جاتا ہے۔ اسے ایشیا کا نوبل پرسکار بھی کہا جاتا ہے۔ اس پرسکار کی استھاپنا کے پیچھے فلپائنز سرکار کے ساتھ ساتھ راک فیلر سوسائٹی کا بھی یوگدان ہے۔ یہ سوسائٹی امریکا کے نیویارک شہر میں استھت ہے۔ راجیو گاندھی کھیل رتن۔ راجیو گاندھی کھیل رتن پرسکار بھارت میں کھیلوں کے شیتر میں دیا جانے والا سرووچ کھیل پرسکار ہے۔ اس پرسکار کی شروعات ورش 1991-92 میں کی گئی تھی۔ یہ پرسکار ہر ایک سال پردان کیا جاتا ہے۔ یہ پرسکار بھارت سرکار کے کھیل اور یووا معاملوں کے منترالیہ دوارا پردان کیا جاتا ہے۔ اس پرسکار کا نام کرن بھارت کے پورو پردھان منتری سورگیہ شری راجیو گاندھی کے نام پر کیا گیا ہے۔ شری راجیو گاندھی ورش 1984 سے 1989 تک بھارت کے پردھان منتری رہے تھے۔ ورتمان میں اس پرسکار کے انترگت ایک پرمان پتر، ایک پدک اور 25 لاکھ روپے کی نقد راشی پرسکار کے روپ میں پردان کی جاتی ہے۔ 1955 ساہتیہ اکادمی پرسکار۔ ساہتیہ اکادمی پرسکار بھارت سرکار دوارا سنچالت ہونے والے پرمکھ ساہتیک پرسکاروں میں سے ایک ہے۔ یہ پرسکار بھارتی ساہتیہ شیتر میں اتکرشٹتا پراپت کرنے والے لیکھکوں کو پروموٹ کرنے کا مکھیہ ادیشیہ رکھتا ہے۔ پرتی ورش وبھن بھاشاؤں میں اپنیاس، کویتا، کہانی، ناٹک اور انیہ شیلیوں میں اتکرشٹ کرتیوں کو چن کر پرسکرت کیا جاتا ہے۔ 1954 راشٹریہ فلم پرسکار۔ 1954 میں بھارتی فلم پرسکاروں میں فلم دو بیگھہ زمین نے سرووتکرشٹ فلم کا پرسکار جیتا تھا۔ بھارتی فلم پرسکار بھارت سرکار دوارا پرتی ورش آیوجت کیا جانے والا ایک مہتوپورن سماروہ ہے جس میں بھارتی سنیما کے کئی شیتروں میں اتکرشٹتا کو سمانت کیا جاتا ہے۔ اس میں سرووتکرشٹ فلم نردیشک، ابھینیتا، ابھینتری اور انیہ شریణیوں میں پرسکار پردان کیے جاتے ہیں۔ 1958 شانتی سوروپ بھٹناگر۔ اس پرسکار کا نام ویگیانک اور ادیوگک انوسندھان پریشد کے سنستھاپک نردیشک شانتی سوروپ بھٹناگر کے نام پر رکھا گیا تھا۔ یہ پہلی بار 1958 میں بھوتک وگیان کے لیے کری مانیکم شرینواس کرشنن کو پردان کیا گیا تھا۔ 2019 میں 12 ویگیانکوں کو شانتی سوروپ بھٹناگر پرسکار سے سمانت کیا گیا ہے۔ جے ہند، وندے ماترم۔